दुबई दुनिया के अमीर तरीन मुल्कों में से एक है। दुनिया भर से लोग दुबई की खूबसूरती को देखने के लिए आते हैं। दुबई को रेगिस्तान से एक खूबसूरत शहर में बदलने वाले मशहूर शख्स का नाम शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम है। ये पिछले 11 साल से दुबई पर हुकूमत कर रहे हैं। इनका नाम दुनिया के चंद इनकलाबी लीडर्स में शुमार होता है। आज की इस वीडियो में हम शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम की लाइफस्टाइल के बारे में बात करेंगे। शेख मोहम्मद 15 जुलाई 1949 को अल शिगा नाम के एक छोटे से शहर में पैदा हुए। शेख मोहम्मद की फैमिली दुबई की किंग फैमिली है। मोहम्मद बिन राशिद इस फैमिली के तीसरे बेटे हैं। मोहम्मद बिन राशिद ने 4 साल की उम्र में अरबिक और इस्लामिक स्टडी की प्राइवेट ट्यूशन शुरू की। 1955 में उन्होंने स्कूल में एडमिशन और इस स्कूल का नाम अल अहमदिया स्कूल था। मोहम्मद बिन राशिद ने अपनी एजुकेशन अमेरिका के बेल ट्रस्ट इंग्लिश लैंग्वेज स्कूल से की। मोहम्मद बिन राशिद अमीर होने के साथ साथ मेहनती और इंटेलिजेंट भी थे। शेख मोहम्मद को इनकी ईमानदारी की वजह से दुनिया भर में बहुत पसंद किया जाता था। शेख राशिद अब दुबई के हुक्मरान भी हैं। इन्होंने दुबई को सहरा से बहुत ही खूबसूरत मुल्क बना दिया है और आज दुबई दुनिया के अमीर मुल्कों में से एक है। दुबई के रूलर दुनिया के अमीर तरीन लोगों में शुमार होते हैं। इनके पास इतनी दौलत है कि अगर इनकी दौलत के 1000 बराबर हिस्से कर दिए जाएं और सिर्फ एक हिस्से को ही खर्च किया जाए तो एक आम आदमी लग्जरी लाइफस्टाइल गुजार सकता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक शेख मोहम्मद $4 बिलियन के मालिक हैं। ये तो एक ऑफिशियल फिगर है। कई एस्टिमेट के मुताबिक दुबई के रूलर की दुनिया भर में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट प्रॉपर्टीज या इन्वेस्टमेंट को मिलाया जाए तो शेख मोहम्मद राशिद $13.9 बिलियन के मालिक है। इंडियन करेंसी में ये 1084 अरब रुपए, जबकि पाकिस्तानी करेंसी में ये रकम 3000 अरब रुपए बनती है। अगर किसी के पास इतना ज्यादा पैसा होगा तो इस रकम को खर्च करने का स्टाइल भी बहुत अलग होगा। अगर शेख मोहम्मद की कार कलेक्शन की बात की जाए तो इनके पास दुनिया की महंगी तरीन गाड़ियां भी मौजूद हैं, जिनमें रोल्स रॉयस फैंटम, रोल्स रॉयस गोस्ट, बुगाटी वायरॉन पिगासो और इसके अलावा न्यू डेवल 16 शामिल है। लेकिन इनको ज्यादातर मर्सिडीज G63 में ही सफर करते देखा गया है, जो शायद इनकी फेवरेट गाड़ी है। इनकी हर गाड़ी का नंबर दुबई 1 है। ये नंबर दुबई का VIP नंबर है। इस नंबर को दुबई के रूलर के अलावा और कोई भी इस्तेमाल नहीं कर सकता। हैरानगी की बात यह है कि इस नंबर की प्राइस ही इनकी गाड़ियों की प्राइस से ज्यादा है। इनकी सबसे महंगी गाड़ी की प्राइस $2.2 बिलियन है, जबकि इस VIP नंबर की प्राइस इस गाड़ी से भी 10 गुना ज्यादा है। आपको ये भी बताते चले कि दुबई के एक अरबपति लड़के अबू सबा ने अपनी गाड़ी का नंबर दुबई 5 $9 मिलियन का परचेज किया था, जबकि इसकी गाड़ी की कीमत 8 लाख रुपए थी। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि अगर दुबई 5 की कीमत इतनी ज्यादा है तो दुबई 1 की प्राइस क्या होगी। दुबई में VIP नंबर की कीमत तब बढ़ती है जब नंबर छोटा हो जाता है। ऑफिशियली शेख मोहम्मद बिन राशिद दुबई में ही ज़बील पैलेस में रहते हैं। ये 150 एकड़ का आलीशान एरिया कई छोटे बड़े महलात से भरा हुआ है। इतना बड़ा एरिया देखकर लोगों को यही लगता है कि इनकी सारी फैमिली इसी पैलेस में ही रहती है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड पर 100 एकड़ का एक और लग्जरी पैलेस भी मौजूद है, जो सिर्फ इनके बेटे यानी दुबई के क्राउन प्रिंस शेख हमदान के लिए बनाया गया है। 6 शादियां करने वाले शेख मोहम्मद ने अपने 26 बच्चों के लिए सिर्फ ये 2 महल नहीं बनाए। दुबई में ही 2 प्राइवेट आइलैंड भी शेख मोहम्मद के पास मौजूद हैं। इसके अलावा एक प्राइवेट आइलैंड जुमेरा बीच के करीब, जिसमें 17 छोटे बीच विलास मौजूद हैं। इसमें एक पैलेस भी बना हुआ है, जबकि दूसरा आइलैंड पाम जुमेरा के करीब, जिसमें प्राइवेट बीच, 2 पैलेस और हरे भरे खूबसूरत गार्डन्स देखे जा सकते हैं। इन दोनों आइलैंड पर यॉट भी मौजूद है। इन सब के अलावा दुबई के रूलर शेख मोहम्मद के पास एक सुपर यॉट भी मौजूद है, जिसको दुबई यॉट के नाम से भी जाना जाता है। $400 मिलियन में तैयार की जाने वाली ये यॉट दुबई की सबसे महंगी और लग्जरी यॉट मानी जाती है। दुबई में इसको फ्लोटिंग बुर्ज अल अरब भी कहा जाता है। 513 फीट लंबी और 8 फ्लोर्स ऊंची शानदार यॉट में 50 स्वीट्स, एक डिस्को, एक स्क्वैश कोर्ट और एक स्विमिंग पूल भी मौजूद है।
اس لگژری یوٹ کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں ایک سب مرین بھی موجود ہے۔ اگر سمندر کے اندر جانے کا دل کر رہا ہو تو اس سب مرین کے ذریعے سمندر کے خوبصورت مناظر کو پاس سے دیکھا جا سکتا ہے۔ اس سب مرین کے ذریعے پانی کے نیچے کی دنیا کو بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ شیخ راشد کی دولت صرف دبئی تک ہی محدود نہیں ہے، بلکہ شیخ محمد کی پراپرٹیز دبئی کے علاوہ لندن اور اسکاٹ لینڈ میں بھی موجود ہے۔ ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق دبئی کے رولر 1,00,000 ایکڑ سے بھی زیادہ زمین کے مالک ہیں۔ ان کی برٹن کی پراپرٹیز میں 63,000 ایکڑز پر پھیلا ہوا یہ کنٹری ہاؤس بھی شامل ہے، جس میں 58 بیڈ رومز، 3 ہیلی پیڈز، اس کے علاوہ 16 بیڈ رومز کا ایک ہنٹنگ لانچ بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ شیخ محمد نے 2019 میں ایک اور پراپرٹی بھی خریدی تھی، جس کی پرائس 45 ملین پاؤنڈز تھی۔ اس کو خریدنے کا مقصد یہاں گھوڑوں کا استبل بنانا تھا، کیونکہ یہاں سے گھوڑوں کی ریس کا فیمس ٹریک چند کلومیٹرز ہی دور تھا۔ دبئی کے شیخ کو ریس کے نسلی گھوڑوں کا بہت شوق ہے۔ ان کے پاس دنیا کے مہنگے گھوڑے بھی موجود ہیں۔ دنیا میں کہیں بھی اگر کوئی بھی نسلی گھوڑا بیچ رہا ہو تو شیخ محمد اس کو منہ مانگی رقم دے کر اس سے وہ گھوڑا خرید لیتے ہیں۔ ان کے شوق کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ حال ہی میں شیخ محمد نے ایک گھوڑا خریدا تھا جس کی قیمت 4.3 ملین ڈالر تھی۔ ان کو صرف گھوڑے خریدنے کا ہی شوق نہیں ہے، بلکہ انہوں نے ایک ایسی کمپنی بھی بنائی ہوئی ہے جو دنیا بھر کے ہارس رائڈنگ مقابلوں کے ٹریک کو آپریٹ کرتی ہے۔ دبئی میں جتنے بھی بزنس ہوتے ہیں ان سب میں کہیں نہ کہیں شیخ محمد کا نام لازمی ہوتا ہے۔ ایمریٹس ایئر لائن شیخ محمد کی اپنی ایئر لائنز ہیں، تو اس لیے ان کو کسی پرائیویٹ پلین کی ضرورت نہیں۔ اس کے باوجود شیخ محمد کے پاس 2 پرائیویٹ جیٹس بیون 747 موجود ہیں۔ صرف ایک جہاز کی قیمت 418 ملین ڈالرز ہے، جو تقریباً 3,260 کروڑ روپے بنتے ہیں۔ ان پیسوں سے زیادہ شیخ محمد بن راشد نے اپنی وائف کو ڈیورس سیٹلمنٹ میں دیے تھے۔ شیخ محمد کے شاہانہ خرچ کے چرچے پوری دنیا میں فیمس ہیں، لیکن ان چرچوں میں مزید اضافہ 2019 میں ہوا تھا، جب انٹرنیشنل نیوز ہیڈ لائنز میں شیخ محمد کا نام آنے لگا تھا۔ شیخ کی سب سے چھوٹی بیوی پرنسس حیا نے جب UK کی ایک کورٹ میں شیخ سے ڈیورس سیٹلمنٹ کے لیے 1 بلین پاؤنڈز کا دعویٰ کیا تھا۔ 2 سال کیس چلنے کے بعد 2021 میں کورٹ نے شیخ محمد بن راشد کے خلاف فیصلہ سنا دیا اور حکم دیا کہ شیخ محمد اپنی ایکس وائف پرنسس حیا کو 550 ملین پاؤنڈز ادا کریں گے۔ یہ رقم انڈین کرنسی میں تقریباً 5,300 کروڑ روپے بنتی ہے۔ کیس کے دوران پرنسس حیا نے کورٹ کو بتایا تھا کہ جب وہ شیخ کے ساتھ زبیل پیلس میں رہتی تھی تو ان کے پاس لمٹ لیس پیسے ہوتے تھے، یعنی وہ جو چاہے وہ خرید سکتی تھی، جہاں چاہے پیسہ خرچ کر سکتی تھی۔ انہوں نے کورٹ کو مزید بتایا کہ ان کے پاس 15 سے 20 لگژری مینشنز، ایک سپر یوٹ اور کئی پرائیویٹ جیٹس بھی موجود ہیں۔ ان سب کے علاوہ پرنسس حیا کو پیلس کا خرچہ چلانے کے لیے سالانہ 100 ملین ڈالرز دیے جاتے تھے اور صرف شاپنگ وغیرہ کے لیے 11 ملین ڈالرز بھی دیتے تھے، یعنی صرف شاپنگ کے لیے 85 کروڑ روپے۔ شیخ محمد بن راشد بہت محنتی انسان ہے اور وہ دن رات محنت کر کے دبئی کی ترقی کے لیے کام بھی کر رہے ہیں۔ آج دنیا بھر سے لوگ دبئی کی اونچی اور شاندار بلڈنگز کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔